चंद दिनों से मैं मूसा के साथ जिहाद की तबलीग कर रहा हूँ। यहाँ फौज के बहुत से आदमी मुझे पहचानते हैं, लेकिन अफसोसनाक खबर जो मैं लेकर आया हूँ अगर वो गलत साबित हो जाए तो मैं इसके एवज तख्ते-दार पर लटका दिया जाऊं तो भी मुझे खुशी होगी। खुदा करे मेरा यहाँ आना एक ख्वाब हो और गरनाता में जो कुछ मैंने देखा और सुना है वो भी एक ख्वाब हो। नौवारद की आंखों से आंसू छलक रहे थे। इतनी देर में अज़्ज़ग़री उनके पास पहुंचा। उसने नौजवान को दूर से पहचान कर कहा, सुलेमान, खैर तो है? सुलेमान ने एक लम्हे के लिए अज़्ज़ग़री की तरफ देखा और फिर अज़्ज़ग़ल की तरफ मुतवज्जे हुआ। मैं बहुत बुरी खबर लेकर आया हूँ, गरनाता में बगावत हो चुकी है। अज़्ज़ग़ल ने चिल्लाकर कहा, नहीं नहीं, तुमने ख्वाब देखा है। मूसा की मौजूदगी में बगावत मुमकिन नहीं है। तुमने ख्वाब देखा है। तुम दुश्मन के जासूस हो और हमारी तवज्जो महाज़ जंग से हटाना चाहते हो। कहो ये झूठ है। अज़्ज़ग़ल इज़्तिरारी हालत में सुल्तान को दोनों बाजुओं से पकड़कर झंझोड़ रहा था और सुलेमान बार बार ये कह रहा था, काश ये झूठ होता, लेकिन ये झूठ नहीं, काश ये झूठ होता। अज़्ज़ग़ल कहने लगा, लेकिन मूसा और बगावत ये नामुमकिन है, तुम दीवाने हो। सुलेमान ने कहा, मूसा अबू अब्दुल्ला की कैद में है। अज़्ज़ग़ल ने सुलेमान को धोखा देकर जमीन पर गिरा दिया और अज़्ज़ग़री से कहा, इसे ले जाओ, ये दीवाना है। अबू अब्दुल्ला मुझे कत्ल कर सकता है, अपने बाप को कत्ल कर सकता है, लेकिन मूसा पर वो जान देता है। इस पागल को ले जाओ। सुलेमान ने कहा, आज शाम तक मेरी खबर की तस्दीक करने के लिए और बहुत से लोग आ जाएंगे। अबू अब्दुल्ला ने अपनी इमारत का ऐलान कर दिया है। उसने बागियों को रिहा कर दिया है और अरब ओहदेदारों की जगह उन्हें मुकर्रर कर दिया है। जिन उमरा ने उसकी इमारत तस्लीम करने से इनकार किया था उनमें से चंद कत्ल किए जा चुके हैं और बाकी कैद कर लिए गए हैं। अल-हमरा पर बर्बरी और हस्पानवी उमरा का कब्जा है और शहर में वो अपने कबाइल के लोगों को अरबों के साथ लड़ा रहे हैं। मैं ये नहीं कह सकता कि अब तक कितने मकानात जल चुके हैं और कितने आदमी मारे गए हैं। मुझे डर है कि अब तक ये आग गरनाता के आसपास की बस्तियों में भी पहुंच चुकी होगी। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। मैं हूं ताहिर उबैद चौधरी। आइंदा आने वाली अक़साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। अबुल हसन ज्यादा देर तकरीर जारी न रख सका। उसकी तवज्जो बार बार अज़्ज़ग़ल और अज़्ज़ग़री की तरफ मुतवज्जे हो रही थी और जब वो सुलेमान से बातें करने के बाद सर झुकाए उसकी तरफ आ रहे थे तो उसका दिल धड़कने लगा और आवाज बैठ गई। अज़्ज़ग़ल का चेहरा देखकर उसके लिए ये अंदाजा लगाना मुश्किल न था कि एलजी कोई अच्छी खबर लेकर नहीं आया। उसने तकरीर खत्म करके हाथ उठाकर फतह के लिए दुआ मांगी और जवाब तलब निगाहों से अज़्ज़ग़ल की तरफ देखने लगा। अज़्ज़ग़ल ने आगे बढ़कर कहा, चलिए। अबुल हसन ने कहा, कहाँ, खैर तो है? अपने खैमे में चलिए। अज़्ज़ग़ल के मगमूम लहजे से अबुल हसन का दिल बैठा जा रहा था। वो स्टेज से उतरा और उसके साथ अपने खैमे की तरफ चल दिया। चंद सरदारों ने उसका साथ देना चाहा, लेकिन अज़्ज़ग़ल ने उन्हें हाथ के इशारे से रोकते हुए कहा, आप मेरे खैमे में जमा हो, हम अभी वहां आते हैं। कुछ दूर जाकर अबुल हसन ने सवाल किया, कोई बुरी खबर सुनाने से पहले मुझे इतना जरूर बताओ कि एलची कहां से आया है। इतनी बड़ी फतह के बाद हमें मामूली हालात से परेशान नहीं होना चाहिए। कहो क्या बात है? तुम्हारी खामोशी मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो रही है। अज़्ज़ग़ल ने कोई जवाब न दिया। सुलेमान ने, जो अभी तक वहीं खड़ा था, अज़्ज़ग़ल का इशारा पाकर उनके साथ हो लिया। अबुल हसन सुलेमान की तरफ मुतवज्जे हुआ, तुम कहां से आए हो? बताओ, मेरी तरफ क्या देख रहे हो? क्या तुम ये खबर लेकर नहीं आए कि सरहद का कोई शहर हमारे कब्जे से निकल गया है और ईसाई वहां के मुसलमानों से अपनी शिकस्त का बदला ले रहे हैं? सुलेमान ने जवाब देने की बजाय अज़्ज़ग़ल की तरफ देखा और उसने सर के इशारे से उसे खामोश रहने की तलकीन की। अबुल हसन की कुव्वत बर्दाश्त जवाब दे चुकी थी। उसने चिल्लाकर कहा, अज़्ज़ग़ल, क्या हमने एक माँ का दूध नहीं पिया है? क्या मैं वो खबर सुनने की हिम्मत नहीं रखता जिसे तुम सुन चुके हो? क्या ये कासिद किसी जल्जले की खबर लेकर आया है? क्या अल-हमरा में आग लग गई है? क्या अबू अब्दुल्ला को कोई हादिसा पेश आ गया है? खुदा की कसम, ऐसी खबरें मुझे परेशान नहीं कर सकेंगी। और अगर ये कासिद ये पैगाम लाया है कि ईसाइयों का कोई दस्ता हमारी सरहद के किसी गैर महफूज किले पर काबिज हो गया है, तो ये खबर तुम मुझे फौज के सामने सुना सकते थे। हम नए हालात का मुकाबला करने के लिए एक दिन पेशकदमी का इरादा मुलतवी कर सकते हैं। अज़्ज़ग़ल, तुम्हारी जबान गूंग क्यों हो गई? मुझे बताओ, वो कौन सा नुकसान है जिसकी तलाफी इन मुजाहिदों की तलवारें नहीं कर सकती? वो कौन सा महल गिरा है जिसे ये मुजाहिद दोबारा तामीर नहीं कर सकते?
एक सिपा सालार की सबसे बड़ी दौलत उसके सिपाही हुआ करते हैं। मूसा और अब्दुल्ला के सिवा जिन लोगों को मैं सबसे ज्यादा अजीज समझता हूँ वो मेरे साथ हैं। किसी की मौत मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त नहीं होगी। क्या तुमने नहीं देखा कि नईम बिन रिजवान को जब लहद में उतारा जा रहा था मेरी आंखों में आंसुओं का निशान तक न था, हालांकि वो मुझे अब्दुल्ला से कम अजीज नहीं था। इतनी देर में अबुल हसन का खैमा करीब आ गया था। अबुल हसन मायूस होकर तेजी से खैमे की तरफ बढ़ रहा था। खैमे में दाखिल होकर अज़्ज़ुग़ल ने उसे कुर्सी पर बिठाते हुए कहा, मेरे भाई, ये कासिद एक बहुत बड़े हादसे की खबर लाया है। अबू अब्दुल्ला ने अपनी इमारत का ऐलान कर दिया है और बागियों को कैद से रिहा करके शहर में खाना जंगी करवा दी है। हमारे लिए गरनाता के दरवाजे बंद हो चुके हैं। मूसा अब्दुल्ला की कैद में है। अबुल हसन पर ये अल्फाज बिजली बनकर गिरे। वो अचानक उठा और लड़खड़ाता हुआ फिर कुर्सी पर आ गिरा। उसने बोलने की कोशिश की लेकिन उसकी जबान गुंग हो चुकी थी। वो फटी फटी निगाहों से अज़्ज़ुग़ल और सुलेमान की तरफ देख रहा था। उनके मग़मूम चेहरों पर अपनी तकदीर का नविश्ता पड़ रहा था। अज़्ज़ुग़ल ने कहा, अब मैं हैरान हूं कि फौज को यह खबर किस तरह सुनाई जाए। हम इस खबर को ज्यादा देर तक छुपा भी नहीं सकते। आज शाम से पहले कई और आदमी आ जाएंगे। मुझे डर है कि गरनाता की तरह यहाँ भी अरब और गैर अरब सिपाहियों की तलवारें आपस में न टकरा जाएं। फौज के सरदार मेरे खैमे में जमा हो रहे हैं। आप पहले उनसे वफादारी का हल्फ लें और फिर उन पर यह खबर जाहिर करें। काश आज मूसा यहाँ होता। आप मायूस ना हो। मुझे यकीन है कि लौशा की फतह की खबर फिर एक बार गरनाता के अवाम की हरारत ईमानी को जिंदा कर देगी। वो अबू अब्दुल्ला के खिलाफ बगावत करके हमारे लिए शहर के दरवाजे खोल देंगे। उठिए, हिम्मत से काम लीजिए, अब सोचने का वक्त नहीं है। अबुल हसन के होंठ हिल रहे थे लेकिन उसकी आवाज जवाब दे चुकी थी। सुलेमान ने आहिस्ता से कहा, तबीब को बुलाइए, सुल्तान की तबीयत ठीक नहीं है। अज़्ज़ुग़ल ने झुककर अपने भाई की तरफ देखा और जल्दी से बाहर निकलकर पहरेदार से कहा, फौरन बशीर बिन हसन को बुलाओ। वो जख्मियों की देखभाल कर रहा होगा। उसे कहो कि सुल्तान की तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन अलहदगी में, किसी के सामने नहीं। थोड़ी देर के बाद बशीर बिन हसन खैमे में दाखिल हुआ। उसने सुल्तान की हालत देखकर अज़्ज़ुग़ल से कहा, इन पर फालिज गिरा है लेकिन फालिज का हमला शदीद नहीं। इंशाअल्लाह जल्द आराम आ जाएगा। मालूम होता है इन्हें बहुत बड़ा सदमा पहुंचा है। थोड़ी देर बाद अज़्ज़ुग़ल ने सुलेमान से कहा, तुम जाकर आराम करो लेकिन अभी किसी पर यह बात जाहिर न करना। फिर वो बशीर बिन हसन की तरफ मुतवज्जे होकर बोला, अगर मेरा यहाँ ठहरना जरूरी ना हो तो मुझे थोड़ी देर के लिए इजाजत दीजिए। बशीर बिन हसन ने कहा, सुल्तान की निगाहें आप पर जमी हुई हैं। मेरे ख्याल में आपका कुछ देर यहाँ से गैर हाजिर रहना उनके लिए बेहतर होगा। इनकी तवज्जो किसी और तरफ मबजूल हो सकेगी। अज़्ज़ुग़ल अपने खैमे में दाखिल हुआ तो फौज के तमाम बड़े बड़े ओहदेदार वहां जमा थे। वो अज़्ज़ग़री के गिर्द घेरा डालकर सवालात की बौछार कर रहे थे और वो चिल्ला चिल्ला कर ये कह रहा था कि मुझे पता नहीं। सुलेमान सिर्फ सुल्तान से कुछ कहना चाहता था। अज़्ज़ुग़ल को देखकर सब खामोश हो गए। थोड़ी देर बाद अज़्ज़ुग़ल उनसे वफादारी का वादा लेने और उन्हें गरनाता के अलमनाक हादसे की खबर सुनाने के बाद खैमे से बाहर निकला। सरदारों ने भी अपने अपने खैमे का रुख किया। दोपहर तक ये खबर तमाम फौज में मशहूर हो चुकी थी और शाम से थोड़ी देर कबल गरनाता से आने वाले चंद और आदमी इस खबर की तस्दीक कर चुके थे। वो सिपाही जो थोड़ी देर कबल कुस्तला के शाही महल पर अपना झंडा लहराने और अशबेलिया और कुर्तबा की मसाजिद में अजाने देने के हसीन सपने देख रहे थे, अब अपने घरों को तबाही से बचाने की फिक्र में सरगर्दा थे। वो शायर जिन्होंने लौशा के मुजाहिदीन की शान में कसायद लिखे थे, अब अबू अब्दुल्ला की गद्दारी पर मरसिये लिख रहे थे। उंदुलुस के मुकद्दर का सितारा एक हल्की सी मुस्कुराहट के बाद नहुसत के बादलों में छुप चुका था। अगले दिन बशीर बिन हसन की मसीहाई से अबुल हसन की खोई हुई कुव्वत गोयाई वापस आ गई। उसके पहले अल्फाज ये थे, मेरे बेटे, तुमने ये क्या किया? ये तख्त जिसे तुमने छीनने की कोशिश की तुम्हारा ही तो था, लेकिन तुमने बादशाह बनने के शौक में उंदुलुस के मुसलमानों का मुस्तकबिल तबाह कर दिया है। खुदा न करे तुम्हारा बोया उंदुलुस के मुसलमानों को काटना पड़े। मेरे बेटे, मेरे अब्दुल्ला, लेकिन तुम मेरे नहीं। अबुल हसन ने करवट बदलकर तकिए में मुंह छुपा लिया और हिचकियां लेने लगा। 2 दिन के बाद उसके आसाब से फालिज के असरात दूर हो चुके थे, लेकिन जिंदगी की वो हरारत जिसके बायस वो 60 साल की उम्र में भी नौजवानों के लिए काबिल रश्क था, सर्द पड़ चुकी थी। जिंदगी के एक ही हादिसे ने तलवार से खेलने वाले मुजाहिद को लाठी का सहारा लेकर चलने पर मजबूर कर दिया था। फौज के सरदारों की अक्सरियत का फैसला ये था कि अब गरनाता का रुख किया जाए
اور غرناطہ کے قریب کسی شہر میں قیام کر کے ابو عبداللہ کے پاس ایک وفد بھیجا جائے۔ اگر وہ راہ راست پر نہ آئے تو اس کی کجی تلواروں سے درست کرنے کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ اگر خدا نخواستہ جنگ کی نوبت آئی تو شہر کے عوام یقیناً ابو عبداللہ کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں گے۔ غرناطہ کی شورش کے باعث سپاہیوں میں جو بددلی پھیل رہی ہے اس کا علاج یہی ہے کہ فوراً دارالسلطنت پر قبضہ کر لیا جائے، ورنہ ابو عبداللہ سے یہ بات بھی غیر متوقع نہیں کہ وہ عیسائیوں کا حلیف بن جائے اور ہمیں کہیں کا نہ چھوڑے۔ ابو الحسن نے اس فیصلے سے اتفاق کیا، لیکن کوچ سے پہلے ایک ایسا واقعہ پیش آیا جس نے اس کی کمر توڑ دی۔ جس دن ابو الحسن نے غرناطہ کی طرف کوچ کرنے کا فیصلہ کیا، اس سے ایک دن قبل غرناطہ کے چند سواروں کا ایک گروہ ابو الحسن کی خدمت میں حاضر ہوا اور انہوں نے ابو عبداللہ کو برا بھلا کہنے کے بعد ابو الحسن کو اس بات کا یقین دلایا کہ وہ اس کے لیے اپنے خون کا آخری قطرہ تک بہانے کے لیے تیار ہیں، اور غرناطہ میں ان کے زیر اثر لوگ بھی ابو الحسن کی راہ دیکھ رہے ہیں۔ ابو الحسن ان لوگوں سے نہایت عزت و احترام کے ساتھ پیش آیا، لیکن 4 دن ابو الحسن کی فوج کے ساتھ رہ کر یہ لوگ اپنے مقاصد میں کامیابی حاصل کر چکے تھے۔ ابو داؤد نے انہیں ابو الحسن کی فوج میں پھوٹ ڈالنے کے لیے بھیجا تھا۔ انہوں نے سب سے پہلے عربوں کو یہ کہہ کر بھڑکایا کہ غرناطہ میں تمہارے بھائی بربریوں اور ملکی مسلمانوں کے ہاتھوں قتل ہو رہے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے بربریوں اور دوسرے مسلمانوں سے یہ کہا کہ ابو عبداللہ کی حکومت تمہارے لیے باعث رحمت ہوگی۔ اس نے بڑے بڑے عرب عہدیداروں کو معزول کر کے ان کی جگہ تمہاری قوم کے آدمیوں کو مقرر کر دیا ہے۔ تمہارا فائدہ اسی میں ہے کہ غرناطہ جا کر ابو عبداللہ سے وفاداری کا اعلان کرو۔ بعض سرداروں کو انہوں نے عہدوں کا لالچ دے کر اور بعض کو جو کسی فریب میں نہ آنے والے تھے انہوں نے یہ کہا کہ فوج کے وہ عہدیدار جو ابو الحسن کا ساتھ دیں گے، ابو عبداللہ غرناطہ میں ان کے عزیزوں اور رشتہ داروں کو بدترین سزائیں دے گا۔ کم حیثیت کے آدمیوں کے ضمیر انہوں نے سونے اور چاندی سے خرید لیے۔ یہ کام انہوں نے اس ہوشیاری سے انجام دیا کہ ابو الحسن کے جانثاروں تک کو یہ خبر نہ ہو سکی۔ پہلے دن انہوں نے فوج میں وہ لوگ تلاش کیے جو پہلے ان کے زیر اثر تھے، پھر ان کی مدد سے دوسروں کو بہکانے کا کام لیتے رہے۔ ایک شام ابو الحسن کی فوج نے غرناطہ سے 20 کوس کے فاصلے پر پڑاؤ ڈالا اور رات کے تیسرے پہر اسے معلوم ہوا کہ اس کی فوج میں 8000 بربری اور ہسپانوی اس کا ساتھ چھوڑ کر غرناطہ کا رخ کر رہے ہیں۔ ازغل اس واقعے کی اطلاع ملتے ہی ابو الحسن کے خیمے میں جا پہنچا۔ تھوڑی دیر میں فوج کے چند اور افسر وہاں جمع ہو گئے۔ ازغل نے مشورہ دیا کہ غداری کرنے والوں کا راستہ روک کر انہیں سمجھایا جائے اور اگر وہ کہا نہ مانے تو ان کے ساتھ جنگ کی جائے۔ بعض سرداروں نے اس مشورے کی تائید کی اور بعض نے مخالفت۔ بالآخر ابو الحسن نے رنج و الم میں ڈوبی ہوئی نحیف آواز میں کہا، انہیں جانے دو، میں اپنی زندگی میں مسلمانوں کی تلواروں کو آپس میں ٹکرانے کی اجازت نہیں دوں گا۔ ان المناک حوادث سے دوچار ہونے کے بعد سلطان ابو الحسن نے مالکہ کا رخ کیا۔ مالکہ کا حاکم پہلے ہی ابو عبداللہ کے خلاف بغاوت کا اعلان کر چکا تھا۔ اس نے انتہائی گرمجوشی کے ساتھ سلطان کا استقبال کیا اور اپنا محل اس کے لیے خالی کر دیا۔ چند دنوں میں گرد و نواح کے تمام سردار اپنے سلطان کے پہنچ کر وفاداری کا اظہار کرنے لگے۔ غرناطہ کی وہ سلطنت جس کے عوام چند ماہ قبل سارے اندلس پر قبضہ کرنے کا ارادہ لے کر اٹھے تھے، اب 2 حصوں میں تقسیم ہو چکی تھی۔ غرناطہ اور اس کے مضافات پر ابو عبداللہ کا قبضہ تھا اور مالکہ پر ابو الحسن کی حکومت تھی۔ فرڈینینڈ کو جس قدر اپنی گزشتہ ناکامیوں کا افسوس تھا، اس سے کہیں زیادہ ابو عبداللہ کی بغاوت پر خوشی ہوئی اور وہ ابو الحسن پر آخری ضرب لگانے کے لیے تیاری کرنے لگا۔ دشمن کے ہاتھوں بڑی سے بڑی شکست کے بعد بھی شاید ابو الحسن حوصلہ نہ ہارتا، لیکن وہ ناکامی جس کا باعث اس کا اپنا بیٹا تھا اس کے لیے ناقابل برداشت تھی۔ اسے اپنے حال اور مستقبل سے کوئی دلچسپی نہ رہی۔ اس کا بھائی ازغل اور اس کے دوسرے جانثار اسے تسلی دینے کی کوشش کرتے۔ آہستہ آہستہ وہ ملاقات کی خواہش لے کر آنے والوں کو ٹالنے لگا۔ تنہائی میں اس کا زیادہ وقت آنسو بہانے میں گزرتا۔ رفتہ رفتہ اس کی بینائی جواب دینے لگی۔ ایک دن ازغل اور بدر بن مغیرہ اس کے کمرے میں داخل ہوئے۔ جب ازغل نے اپنے مستقبل کے ارادوں کے متعلق گفتگو شروع کی تو سلطان نے آبدیدہ ہو کر کہا، میرے بھائی کوئی اور بات کرو، ہم دشمن کے خلاف لڑ سکتے ہیں، اپنے مقدر کے خلاف نہیں لڑ سکتے۔ بدر بن مغیرہ نے جواب دیا، مجاہد اپنی تلوار کی نوک سے اپنی تقدیر کے فیصلے لکھتے ہیں۔ ابو الحسن نے جواب دیا، لیکن میری تلوار ٹوٹ چکی ہے،
بدر نے کہا، آپ کو مایوس نہیں ہونا چاہیے، دنیا کے ہر بڑے انسان کو ایسے حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ابو الحسن کہنے لگا، تم ایسے انسانوں کو بڑے آدمیوں کی صف میں گھسیٹو جس کا بیٹا عبداللہ ہو۔ جاؤ مجھے تنہا چھوڑ دو، میرے پاس آنسوؤں کے سوا کچھ نہیں۔ یہ کہہ کر سلطان نے منہ پھیر لیا۔ بشیر بن حسن دبے پاؤں کمرے میں داخل ہوا اور اس نے آہستہ سے کہا، سلطان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، آپ کی باتیں ان کی روحانی اور جسمانی تکالیف میں اضافہ کریں گی۔ ان کا علاج اس کے سوا کچھ نہیں کہ عبداللہ کو راہ راست پر لایا جائے۔ بدر بن مغیرہ نے الزغل کی طرف دیکھا اور کہا، عبداللہ کو راہ راست پر لایا جا سکتا ہے۔ سلطان نے چونک کر بدر بن مغیرہ کی طرف دیکھا اور بھرائی ہوئی آواز میں کہا، کاش اسے کوئی سمجھا سکتا، لیکن وہ سمجھنے والوں میں سے نہیں ہے۔ بدر بن مغیرہ نے کہا، وہ مجبور ہو جائے گا۔ سلطان کہنے لگا، لیکن میں مسلمانوں میں خانہ جنگی نہیں چاہتا۔ بدر بن مغیرہ نے کہا، اگر چند دنوں کے بعد اس نے ہمارے مقابلے میں اپنی قوت کا صحیح اندازہ کرنے کی کوشش کی تو مسلمانوں میں خانہ جنگی کی نوبت نہیں آئے گی۔ اس ملاقات کے بعد الزغل، بدر بن مغیرہ، الزیغری اور فوج کے دوسرے افسروں نے ایک اجلاس میں یہ فیصلہ کیا کہ فوج کو ازسر نو منظم کیا جائے۔ الزغل نے سلطنت کے تمام چیدہ سرداروں کے پاس وفد بھیجے۔ بدر بن مغیرہ کے جانباز چھوٹی چھوٹی ٹولیوں میں تقسیم ہو کر جہاد کی تبلیغ کرنے لگے۔ بذات خود بدر بن مغیرہ اپنے 500 جانبازوں کے ساتھ مالقہ سے نکلا اور غرناطہ کے مضافات میں پہنچ کر ابو عبداللہ کے خلاف رائے عامہ کو بیدار کرنے کی مہم شروع کر دی۔ ابو عبداللہ کی فوج کے سپاہیوں نے اسے راستے میں مزاحم ہونے کی کوشش کی، لیکن ان کی پیش نہ گئی۔ چند مقامات پر ابو عبداللہ کے سپاہیوں اور بدر بن مغیرہ کے سواروں کے درمیان معمولی جھڑپیں ہوئیں اور بدر بن مغیرہ کے سوار انہیں پسپا کر کے غرناطہ کی چار دیواری کے پاس چھوڑ گئے۔ چند ہفتوں کی بھاگ دوڑ کے بعد بدر بن مغیرہ نے غرناطہ کے آس پاس کی بستیوں کے عوام کے تعاون سے غرناطہ کی مکمل ناکہ بندی کر لی۔ کسانوں نے اس کے ساتھ تعاون کیا اور اپنی پیداوار غرناطہ بھیجنے سے انکار کر دیا۔ شہر میں قحط کے آثار دیکھ کر ابو عبداللہ کے خلاف غرناطہ کے عوام کا دبا ہوا جذبہ آہستہ آہستہ ابھرنے لگا اور ان میں سے بعض غرناطہ سے فرار ہو کر مالقہ کا رخ کرنے لگے۔ ابو عبداللہ نے حالات کی نزاکت محسوس کرتے ہوئے 5000 سپاہیوں کو سرحدی عقاب کی سرکوبی کے لیے روانہ کیا، لیکن ایک ہفتے کے بعد اسے معلوم ہوا کہ ان میں سے 2000 بدر بن مغیرہ کے ساتھ جا چکے ہیں اور باقی شکست کھانے کے بعد کسانوں کی چند بستیاں جلا کر واپس آ رہے ہیں۔ بدر بن مغیرہ غرناطہ سے 20 کوس کے فاصلے پر پڑاؤ ڈالے ہوئے تھا۔ ایک شام اس کی فوج کے ایک افسر نے اسے اطلاع دی کہ غرناطہ سے ایک بربری سردار کوئی اہم پیغام لے کر آیا ہے۔ بدر بن مغیرہ نے اسے فوراً اپنے خیمے میں بلا لیا۔ منصور بن احمد بدر بن مغیرہ کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ بربری سردار نے خیمے میں داخل ہو کر ان دونوں سے یکے بعد دیگرے مصافحہ کیا اور ان کے سامنے کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا، میں غرناطہ سے آیا ہوں، کہیے۔ بدر بن مغیرہ نے کہا۔ بربری سردار نے قدرے تذبذب کے بعد کہا، میں آپ سے تنہائی میں کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں۔ بدر بن مغیرہ نے منصور بن احمد کی طرف دیکھا اور وہ اٹھ کر باہر نکل گیا۔ نوارد نے اپنی جیب سے ایک خط نکالا اور اٹھ کر بدر بن مغیرہ کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، مجھے ابو داؤد نے بھیجا ہے، انہوں نے کہا تھا کہ آپ کی طرف سے اس خط کا جواب ہسپانیہ کو تباہی سے بچا سکتا ہے۔ بدر بن مغیرہ نے خط کھول کر پڑھنا شروع کیا اور بربری سردار انتہائی دلچسپی سے اس کے چہرے پر تحریر کے اثرات کا مطالعہ کرنے لگا۔ خط پڑھنے کے بعد بدر بن مغیرہ نے ایک ثانیے کے لیے بربری سردار کی طرف دیکھا اور پہلے سے زیادہ انہماک کے ساتھ دوبارہ پڑھنے لگا۔ خط کا مضمون یہ تھا، ایک ایسے شخص کی طرف سے جو اپنی کوتاہی عمل کے باعث اپنی قوم کے لیے ایک عضو معطل بن چکا ہے، ایک ایسے مجاہد کے نام جس کی بلند ہمتی اور اولو العزمی مسلمانان اندلس کا آخری سہارا ہے۔ آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ میں کون ہوں۔ غرناطہ میں اتنے بڑے انقلاب کے باوجود میری خاموشی کا باعث کسی مصلحت سے زیادہ میری مجبوریاں تھیں۔ اب بھی مجھے یقین نہیں کہ میرا خط آپ تک پہنچ جائے گا، لیکن اگر میں نے قاصد پر اعتماد کرنے میں غلطی نہیں کی اور یہ خط آپ کو مل جائے اور اس سے کوئی خوشگوار نتائج برآمد ہوں تو میں اسے اپنی گزشتہ کوتاہیوں کا کفارہ سمجھوں گا، اور اگر میرے ایلچی کی غداری یا کسی اور وجہ سے میرا خط غرناطہ کے ملت فروشوں کے ہاتھ لگ گیا تو میں ان لوگوں میں سے ایک ہوں گا جن کی بہترین خواہشیں اور امنگیں گمنامی کے موت کے پردوں میں چھپ جاتی ہیں۔ بہرحال میرے بعد اگر ربیہ ابو عبداللہ کی بری خواہشات کا شکار نہ ہوئی
تو وہ آپ کو تمام واقعات بتا سکے گی